4G स्कूल के ऑनलाइन तर्ज तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। 8वीं जमात उर्दू बाल भारती, सबक नंबर 8, यादें और बातें। आज की इस वीडियो में हम इस सबक के सवाल जवाब हल करेंगे। इसे शुरू से आखिर तक पूरा देखें, लाइक करें और शेयर करें, और हमारे चैनल 4G स्कूल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें, तभी आपको हमारे चैनल की नोटिफिकेशन और अपडेट्स मिलेंगी। इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। सबक नंबर 8, यादें और बातें। दादा भाई नौरोजी। सबक की रोशनी में दिए हुए अल्फाज से मुतालिक मुकम्मल जुमला लिखिए। पहला है मुश्ताक। हमें ऐसा जुमला लिखना है जिसमें मुश्ताक ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। लड़कपन में मुझे गिल्ली डंडा खेलने का बड़ा शौक था और मैं इसमें मुश्ताक भी हो गया था। नंबर 2 है मलका। मलका का मतलब होता है किसी भी चीज में महारत हासिल करना। मुझे पहाड़े वगैरह खूब याद थे और जबानी हिसाब करने में भी बड़ा मलका था। नंबर 3, उन्स। अंग्रेजी इल्मो अदब से मुझको ज्यादा उन्स रहा और उसी से काम भी रहा। ये हम सबक में दिए हुए जुमले जैसे कि तैसे यहाँ पर लिख रहे हैं। नंबर 4, शौक। लड़कपन में मुझे शाहनामा पढ़ने और दूसरों को सुनाने का बहुत शौक था। नंबर 5, उसूल। ये उसूल हमेशा मेरे सामने रहता है कि हर इंसान के लिए, चाहे वो गरीब हो या अमीर, आला से आला तालीम हासिल करने के असबाब मुहैया होने चाहिए। नंबर 6 है नफरत। बुराई से बचने का ख्याल मुझे 15वें साल से पैदा हो गया। मैंने बदजबानी से भी नफरत की कसम खाई। शुगल। स्कूल में मेरा खाली वक्त का शुगल यही रहा था कि मैं अपने हम मकतबों के मजमा में किस्से कहा करता था। दरसी किताब के सवाल में आपको ये जुमला नजर आ सकता है, आप उसे देख सकते हो। खाली चौकोन में मुनासिब नाम लिखिए। पहला है वो किताब जिसमें मुसन्निफ की जाती लियाकत की आजमाइश का तस्करा है। किताब का नाम है मगरिबी हिंदुस्तान और उसके मुसन्निफ है मिसेस पोस्टन। नंबर 2 है वो किताब जिसने मुसन्निफ के ख्यालात को पुख्तगी बख्शी। किताब का नाम इम्प्रूवमेंट ऑफ माइंड और उसके मुसन्निफ है वॉट साहब। अगला सवाल देखते हैं हम। एक जुमले में जवाब लिखिए। पहला सवाल है दादा भाई नौरोजी को किस बात से तस्कीन होती थी। जवाब, दादा भाई नौरोजी के दिल में ये बात बैठ गई थी कि चांद को उनके साथ हमदर्दी है। इस ख्याली हमदर्दी से उनको तस्कीन होती थी। सवाल नंबर 2 है दादा भाई नौरोजी से लोग किस वजह से मोहब्बत करते थे। जवाब, दादा भाई नौरोजी से लोग उनकी जहानत की वजह से मोहब्बत करते थे। सवाल नंबर 3, दादा भाई नौरोजी के ख्यालात और आदात व अतवार पर किस बात का असर पड़ा। जवाब, दादा भाई नौरोजी के ख्यालात और चाल चलन पर शाहनामा बार बार पढ़ने और सुनाने से असर पड़ा। सवाल नंबर 4, दादा भाई नौरोजी मुफ्त तालीम की तलखीन क्यों करते थे। जवाब, दादा भाई नौरोजी को मुफ्त तालीम हासिल हुई थी, यही वजह है कि वो मुफ्त तालीम की तलखीन करते थे। सवाल नंबर 5, स्कूल के ज़माने में दादा भाई नौरोजी के खाली वक्त का क्या शुगल था। जवाब, स्कूल के ज़माने में दादा भाई नौरोजी के खाली वक्त का शुगल अपने हम मकतबों के मजमा में किस्से सुनाना था। सवाल नंबर 6, दादा भाई नौरोजी के बुजुर्ग को किस बात का शुबा था। जवाब, दादा भाई नौरोजी के बुजुर्ग को इस बात का शुबा था कि विलायत में पादरी लोग दादा भाई नौरोजी को ईसाई बना देंगे। सवाल नंबर 7, दादा भाई नौरोजी को किस ख्याल से मसरत होती थी। जवाब, दादा भाई नौरोजी को इस ख्याल से मसरत होती थी कि उनके शबाब का जमाना उनकी राय में बहुत अच्छे कामों में सर्फ हुआ। अगला सवाल है मुख्तसर जवाब लिखिए। पहला है दादा भाई को अपनी माँ से अपने बारे में क्या बात मालूम हुई। जवाब, दादा भाई नौरोजी को अपनी माँ से अपने बारे में ये मालूम हुआ कि उनका कोई हम उम्र बच्चा उन्हें सख्त सुस्त कहता या बुरा भला कहता तो वो उससे जवाब में सिर्फ ये कह देती कि बदजबानी करने से तुम्हारी ही जबान खराब होगी। सवाल नंबर 2, दादा भाई नौरोजी के तालीम से मुतालिक क्या ख्यालात थे। जवाब, दादा भाई नौरोजी का ख्याल था कि तालीम मुफ्त होनी चाहिए। हर इंसान के लिए, चाहे वो अमीर हो या गरीब, आला से आला तालीम हासिल करने के लिए असबाब मुहैया होने चाहिए।
सवाल नंबर 3, दादा भाई नौरोजी ने अपनी वालदा के बारे में किन बातों को बयान किया? जवाब, दादा भाई नौरोजी ने अपने वालदा के बारे में बयान किया है कि उनकी वालिदा ने अपनी तमाम आसाइशों को खैराबाद कहकर उनकी परवरिश और तरबियत की। बचपन ही में उनकी वालदा का इंतकाल हो गया था। उनकी परवरिश के लिए वालदा ने सख्त जफाकशी से काम लिया। वो तालीम याफ्ता ना थी और इंतहाई मोहब्बत के बावजूद उनकी वालदा उन पर सख्त नज़र रखती थी कि वो बुरी सोहबतों में ना पड़ जाएं। उनकी वालदा एक अक्लमंद खातून थी। आसपास के लोग उनसे मशवरे लेते थे। उन्होंने तालीम निस्वा तहरीक के लिए कोशिश की। अगला सवाल है, तफसीली जवाब लिखिए। पहला सवाल, दादा भाई नौरोजी की तालीम के बारे में तफसील से लिखिए। जवाब, दादा भाई नौरोजी की तालीम का आगाज बम्बई की एक सोसाइटी के जरिए कायम करदा इब्तदाई स्कूल से हुआ। मुसन्निफ का कहना है कि अगर आज के ज़माने की तरह उस वक्त भी ज़्यादा फीस ली जाती तो शायद मेरी वालदा मुझे वहाँ ना भेज सकती। ये बात इस हकीकत की निशानदही करती है कि उनकी माशी हालत बहुत खस्ता थी। उन दिनों स्कूल में पढ़ाई मुफ्त थी, मगर कॉलेजों में फीस की ज़रूरत पड़ती थी। दादा भाई नौरोजी ने अंग्रेज़ी और देसी ज़बानों के स्कूल से फारिग होने के बाद कॉलेज में दाखिला लिया तो वहाँ उन्हें माली मुश्किलात का सामना हुआ, मगर खुशकिस्मती शामिल हाल रही। वहाँ उन्हें एक माहाना वजीफ़ा मिलने लगा जिससे वो अपनी तालीम का सिलसिला जारी रख सके। वो लिखने पढ़ने में बहुत ज़हीन थे। उन्हें पहाड़े वगैरह खूब याद थे और ज़बानी हिसाब करने में भी बड़ा मलका था। इसलिए स्कूल के मुआयने के लिए जब कोई आता तो उन्हें ही बतौर ख़ास पेश कर दिया जाता। लोग उनकी बातों को गौर से सुनते और तारीफ़ें करते। कुतुब बीनी का शौक़ दादा भाई को शुरू से था। उस वक्त में वो शाहनामा फिरदौसी और एक गुजराती ज़बान की किताब अक्सर पढ़ा करते थे। उन दोनों किताबों के मुसन्निफ ने अखलाक पर अच्छा असर डाला। सवाल नंबर 2 है, ज़माना इनकलाब में बम्बई की बदलती हुई सोसाइटी के बारे में दादा भाई ने कौन सी बातें बताई हैं? जवाब, ज़माना इनकलाब में जबकि मुंबई की सोसाइटी बदल रही थी, चारों तरफ तालीम निस्वा, औरतों की आज़ादी, सोशल कॉन्फ्रेंसों के इनेकाद का जोर था। तलबा इल्म, दोस्त अहबाब के लिए इल्मी और साइंटिफिक कुतुबखाने जारी करने की कोशिश में हर नौजवान मशगूल था। देही ज़बानों की तरक्की, कम सिनी की शादी रस्म ख़त्म करने और बेवाओं की शादी को रिवाज देने की भी हर तालीम याफ्ता नौजवान को फिक्र थी। जवानों को बुजुर्गों की हिमायत भी हासिल थी। सवाल नंबर 3 है, दादा भाई नौरोजी ने अपने अहद शबाब के बारे में कौन से वाक़े बयान किए हैं? जवाब, अपने अहद शबाब का जिक्र करते हुए दादा भाई नौरोजी लिखते हैं कि जब मैं कॉलेज के आला मरातिब तय कर चुका तो सर अस्किन पैरी ने, जो इन दिनों सर रिश्ते तालीम की कमेटी के सदर थे, तजवीज़ पेश की कि मुझे क़ानून की तालीम के लिए विलायत भेजा जाए। हालांकि दादा भाई नौरोजी से बहुत ज़्यादा खुश होने की वजह से वो उस तालीम का आधा खर्च भी बर्दाश्त करने को तैयार थे, मगर बुजुर्गों ने उसे मुस्तरद कर दिया। उनको ये गलत फहमी हो गई थी कि विलायत के पादरी उन्हें ईसाई बना देंगे। हुस्न माश की बात चली तो एक और करम फरमा आगे बढ़े। मुंबई के सर रिश्ता तालीम के सेक्रेटरी साहब ने सेक्रेटरिएट में उनके लिए सिफारिश कर दी। वहां भी दादा भाई नौरोजी नहीं गए। मुसन्निफ लिखते हैं कि अच्छा हुआ नहीं गया, वरना उम्र भर छोटी छोटी सरकारी मुलाजिमतें झेलता रहता। अगला सवाल है, दर्ज झेल खाका मुकम्मल कीजिए। दादा भाई नौरोजी को मिलने वाले खिताबात हम उम्रों की तरफ से और अहले मुल्क की तरफ से। हम उम्रों की तरफ से उन्हें जो खिताब मिला था वो है प्रोफेसर दादा भाई, और अहले मुल्क की तरफ से जो मिला था वो है पितामा। अगला सवाल है, तालीम के साथ मेरे ख्यालात की पुख्तगी बढ़ती गई। मतन के हवाले से दादा भाई नौरोजी के एहसासात कलमबंद कीजिए। जवाब, मुसन्निफ ने तालीम की अहमियत को वाज़ेह करने के लिए अपनी ज़ाती एहसासात का इंकिशाफ किया है। बेशक तालीम इंसान को इंसान बना देती है। हम जानते हैं कि एहसान का बदला एहसान होता है। उसी के पेश नज़र मुसन्निफ ने लिखा है कि इस बात का मेरे दिल पर बहुत असर होता था कि मैं फलाही इदारे की मदद से तालीम पा रहा हूँ। मैं अवाम के दस्ते करम से मुस्तफ़ीद हुआ हूँ, लिहाजा मुझको इनका यह एहसान कभी ना भूलना चाहिए। मेरे लिए लाजिम है कि मैं अपनी ज़िंदगी मुल्क की खिदमत के लिए वक्फ कर दूँ, और ये बात हुसूल तालीम से ही मेरे दिल में घर कर गई। तालीम के साथ ही मेरे ख्यालात पुख्ता होते गए। अगला सवाल देखते हैं, दादा भाई नौरोजी की वालदा के किरदार पर रोशनी डालिए। जवाब, दादा भाई नौरोजी की वालदा का किरदार।
دادا بھائی نوروجی کے بچپن ہی میں ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا۔ والدہ نے اپنی تمام آسائشوں کو خیر آباد کہہ کر دادا بھائی نوروجی کی پرورش اور تربیت کی۔ ان کی پرورش کے لیے والدہ نے سخت جفاکشی سے کام لیا۔ وہ تعلیم یافتہ نہ تھی، مگر دادا بھائی نوروجی کو پڑھانے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی۔ وہ اپنے بیٹے سے حد درجہ محبت کرتی تھی، مگر ان پر سخت نظر رکھتی تھی کہ وہ کہیں کسی غلط صحبت میں نہ پڑ جائیں۔ مصنف کی والدہ ایک عقل مند خاتون تھی۔ قرب و جوار کے لوگ مختلف مسئلوں پر ان کے مشوروں کو غنیمت سمجھتے تھے۔ انہوں نے تعلیم نسواں کی تحریک کو کامیاب بنانے کے لیے مصنف کا ساتھ بھی دیا۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل جملوں میں خط کشیدہ الفاظ کا ایسا متبادل لفظ تحریر کیجئے کہ جملے کا مطلب تبدیل نہ ہو۔ پہلا ہے اس میں، دوپہر کو آدھ گھنٹے کے لیے تعلیم سے فراغت ملی، میں اس کھیل میں مشغول ہو جایا کرتا تھا۔ جواب ہے، دوپہر کو آدھ گھنٹے کے لیے تعلیم سے مہلت ملتی، میں اس کھیل میں مشغول ہو جایا کرتا۔ فراغت کی جگہ ہم نے یہاں پر مہلت لفظ استعمال کیا ہے۔ سوال نمبر 2، اسکول میں میرا خالی وقت کا شغل یہی رہا تھا کہ میں اپنے ہم مکتبوں کے مجمع میں قصے کہا کرتا تھا۔ آپ کو جو پہلا سوال ہے جس میں شغل لفظ دیا ہوا ہے، جس کا جملہ آپ کو کتاب میں کہیں نظر نہیں آئے گا، لیکن اس سوال سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس جملے میں یہ شغل لفظ ہے اور وہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ پرنٹ میں رہ گیا ہو۔ جواب، اسکول میں میرا خالی وقت کا کام یہی رہا تھا کہ میں اپنے ہم مکتبوں کے مجمع میں قصے کہا کرتا تھا۔ سوال نمبر 3، کتب بینی کا شوق مجھے اوائل عمر سے تھا۔ جواب، کتاب پڑھنے کا شوق مجھے اوائل عمر سے تھا۔ کتب بینی کتاب پڑھنے کو کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 4، تم کو اس حالت میں یہ انس اپنے قوم و ملت سے نہ پیدا ہوتا۔ جواب، تم کو اس حالت میں یہ لگاؤ اپنی قوم و ملت سے نہ پیدا ہوتا۔ بول چال، درج ذیل الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجئے۔ ملکہ ہونا، مجھے تحریر کرنے میں ملکہ ہے۔ آفرین کہنا، نعت خواہ کی نعت سن کر سب نے آفرین کہا۔ تامل کرنا، والدین کے حکم کو بنا تامل کیے سننا چاہیے۔ یک کے بعد دیگرے، نئی کرانہ دکان پر سیل لگا دیکھ کر یک کے بعد دیگرے سارے دکاندار اسی طرز کو اپنانے لگے۔ بغلیں جھانکنا، اچھے اچھے کھلاڑی بھی کبڈی میں بغلیں جھانکنے لگتے ہیں۔ زور قلم، میں نے کتاب پڑھی، اس عنوان پر درج ذیل نکات کی مدد سے مضمون تحریر کیجئے۔ مثال کے طور پر یہاں پر آپ کو ایک کتاب کے بارے میں دیا گیا ہے، آپ نے جو کتاب پڑھی ہے آپ اس کے بارے میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ کتاب کا نام آب کوثر، مصنف شیخ محمد اکرم۔ موضوع ہے عہد مغلیہ سے قبل کے ہندوستان کی مذہبی اور علمی تاریخ، اور اس میں جو مزید تحقیقات ہوئی ہیں ان پر اس کتاب میں روشنی ڈالی گئی ہے۔ حاصل مطالعہ، اس میں کل 10 اشخاص کا ذکر ہوا ہے، جن میں عمرہ و اولیاء دونوں ہی شامل ہیں۔ پھر اشاعت اسلام کے تحت 26 عناوین ہیں، اور اس میں توسیع اسلام کے تعلق سے اولیاء اکرام کے عظیم کارناموں کا ذکر ہے۔ پسندیدگی کی وجہ، اس کتاب میں عظیم حکمراں کے کارنامے اور ان سے اشاعت اسلام پر پڑنے والے اثرات کے بارے میں معلومات ملتی ہے۔ اس طرح ہم نے یہ پورا جواب لکھا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، آپ کے شہر میں تعلیم کو عام کرنے کی کوششوں سے متعلق کسی تعلیمی تقریب کی رودات تحریر کیجیے۔ نمونے کے طور پر آپ کو یہاں پر ہم نے بتایا ہے، آپ کے شہر میں اگر جو بھی تعلیمی کوئی تقریب ہوئی ہو تو آپ اس کے بارے میں لکھ سکتے ہو۔ جواب، ہمارے شہر میں تعلیم کو عام کرنے کے مقصد سے تعلیمی میلہ کا انعقاد کیا گیا تھا۔ اس میلہ کا مقصد طلبہ میں تعلیم کا ذوق بڑھانا تھا۔ میلے میں کتابوں اور رسالوں کے اسٹال لگائے گئے تھے، ایک جانب سٹیج بنایا گیا تھا اور درمیان میں بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا۔ اس میلے کے ثقافتی پروگرام میں مختلف اسکولوں کے طلبہ ثقافتی گیت، تقاریر، ڈرامے پیش کر رہے تھے۔ اردو داں طبقہ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو تقاریر کے لیے مدعو کیا گیا تھا۔ اس میلے میں مشاعرہ بھی رکھا گیا تھا اور شہر کے تمام معاون شہرا نے اس میں شرکت کی تھی۔ اس میلے کی وجہ سے اردو کے فروغ کو کافی حد تک ترقی ملی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، اپنی پسندیدہ شخصیت کے بارے میں مضمون لکھیے۔ جواب، میری پسندیدہ تعلیمی شخصیت مولانا ابوالکلام آزاد ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد مقدس ترین مقام مکہ معظمہ میں 11 نومبر سن 1888 کو پیدا ہوئے۔ وہ ایک مجاہد آزادی ہونے کے ساتھ ساتھ بے مثال خطیب، عظیم صحافی، دانشور اور عالم دین بھی تھے۔ 7 سال کی عمر میں وہ کلکتہ آئے، جہاں ان کی باضابطہ تعلیم شروع ہوئی۔ مولانا آزاد نے حدیث اور فقہ کا گہرا مطالعہ کیا اور ان کا یہ عقیدہ تھا
کہ قرآن ہماری زندگی کے ہر شعبے میں رہنمائی کرتا ہے۔ ان کا یہ عقیدہ ان کی تحریروں میں بھی نظر آتا ہے۔ مولانا آزاد نے سن 1912 میں ہفتہ وار الہلال جاری کیا۔ اس پر پابندی لگنے کے بعد البلاغ کے نام سے دوسرا اخبار جاری کیا۔ مولانا ابوالکلام آزاد گاندھی جی کی باتوں سے کافی متاثر تھے اور ان کے ہر قدم میں ساتھ کھڑے رہتے تھے۔ 11 نومبر کو مولانا آزاد کے یوم پیدائش کو قومی یوم تعلیم کے طور پر منایا جاتا ہے۔ تلاش و جستجو، سبق سے کاف بیانیہ کے 5 جملے تلاش کر کے لکھیے۔ کاف بیانیہ ایسے لفظ کو کہا جاتا ہے جیسے کہ یہاں پر انڈر لائن کر کے دکھایا گیا ہے کہ جس میں 2 جملوں کو جوڑا جاتا ہے۔ جواب: خدا جانے کس طرح یہ میرے ذہن نشین ہو گیا تھا کہ چاند کو میرے ساتھ ہمدردی ہے۔ اس سوسائٹی کی کوششوں کا یہ نتیجہ ہوا کہ ابتدائی اسکول قائم ہوا۔ نمبر 3، یہ واقعہ مجھ کو اب تک اس طرح یاد ہے کہ گویا کل ہی گزرا ہو۔ نمبر 4، اس کا اثر یہ ہوا کہ میری تعلیم کا 1 سال ضائع ہو گیا۔ نمبر 5، اس امر کا میرے دل پر بہت اثر تھا کہ میں فلاحی ادارے کی مدد سے تعلیم پا رہا ہوں۔ اگلا سوال ہے، سبق سے زیر اضافت کے 5 الفاظ لکھیے۔ یہاں پر ہم نے زیر اضافت کے کچھ الفاظ دیے ہیں، آپ اپنی طرف سے بھی لکھ سکتے ہو۔ تقسیم انعام، جیب خاص، اوائل عمر، دستے کرم، حصول معاش۔ یہاں یہ سبق مکمل ہوتا ہے۔ اگلے تمام ویڈیو کے لیے ہمارے چینل 4G اسکول کو ضرور سبسکرائب کر دیں، تبھی آپ کو نوٹیفیکیشن ملے گی۔ کمیونٹی میں ہم نے ٹیلی گرام کی گروپس کی لنک دی ہے، آپ وہاں سے 8ویں جماعت کا گروپ جوائن کریں گے تو آپ کو اس میں تمام مضامین کے لنکس آسانی سے مل جائیں گے۔